एपिसोड 311। मैं इससे पहले भी हिमालय के खित्तों में इस किस्म के तूफान देख चुका था और मेरा अंदाजा था कि 2 से 3 घंटे में तूफान अपनी शिद्दत से गुजर जाएगा, तब हम आगे सफर कर सकेंगे। मगर इस सूरत में आज के दिन वादी के किनारे तक रसाई मुमकिन नहीं होगी। अब तक उसकी जो मुसाफत सामने आई थी उसमें 2 पहाड़ों को सर करने के बाद कम से कम 1 दिन का सफर था जब वादी के किनारे तक पहुंचा जा सकता था। मेरे पास वक्त का अंदाजा करने के लिए घड़ी तक ना थी। डेविड और कर्नल ने मुझे कोई गैर जरूरी चीज फराहम नहीं की थी, इसलिए मैं वक्त का अंदाजा किए बगैर बोर होता रहा। शायद 1 घंटा गुजर गया था और बाहर हवाओं की तंदी और शोर में कोई कमी नहीं आई थी। हवा के जोर से खैमा दब रहा था और कभी कभी थोड़ा सा जमीन से उठ जाता, इसलिए जब एक तरफ से खैमा दबा तो मैं उसे हवा का दबाव समझा। फिर खैमा एक तरफ से थोड़ा सा बुलंद हुआ और फिर वापस नीचे आ गया। उसी लम्हे उषा की चीख सुनाई दी और फिर एक खौफनाक गुर्राहट की आवाज आई। यह गुर्राहट ऐसी थी कि तूफान के शोर पर भी हावी हो गई। उसमें ऐसा खूंखार तासुर था कि सुनने वाले का खून खुश्क हो जाए। मेरा भी हुआ, मगर दूसरे लम्हे मैं अपनी हथौड़ी उठाकर जिप उतारा था। साथ ही मैंने चिल्लाकर कर्नल को आवाज दी, कर्नल, स्नोमैन। जिप खुलते तुंद हवा और बर्फ के जरात अंदर घुस आए। ऐसी यह हवा आई कि मैं लरज उठा, मगर फिर किसी चीज की परवाह किए बगैर बाहर आया। उषा ने दूसरी चीख मारी और यह खेमे की तरफ से नहीं आई थी, बल्कि जरा फासले से आई थी। वो पुश्त के बल बर्फ पर गिरी हुई थी और एक सफेद बर्फ जैसा हुएवला उसे टांग से पकड़े खींचे लिए जा रहा था। उसकी रफ्तार इतनी तेज थी कि वो चंद सेकंड में उषा समेत 100 फुट से ज्यादा फासले पर जा चुका था। उषा का खैमा फटकर 2 हिस्सों में तकसीम हो गया था। यह बर्फानी आदमी की जिन्नाती कुव्वत का कमाल था कि उसने मजबूत तरीन मटेरियल से बना खैमा कागज की तरह फाड़ दिया। मैं भागा। मेरा सर बर्फ में लगी फौलादी कील के सिरे से टकराया। मेरे सर पर मोटी फर वाला हुड था, मगर बदकिस्मती से गिरते हुए हवा के जोर से हुड पीछे हुआ और मेरी कनपट्टी कील के सिरे से टकराई। एक झमाके के बाद मेरी आंखों के सामने अंधेरा सा छा गया। उसी अंधेरे में मुझे उषा की एक और चीख सुनाई दी और इस बार जैसे आवाज बहुत दूर से आई थी। हवाओं के शोर के पसे मंजर में और लोगों के चिल्लाने की आवाजें भी आ रही थी, मगर वो वाजे नहीं थी। मैं जहन पर छाने वाली तारीकी से लड़ रहा था। मुझे उषा की फिक्र थी कि उसे बर्फानी आदमी ले गया था, मगर जब तक मैं खुद पर काबू पाता बहुत देर हो गई थी। मुझे होश आया तो मैं बर्फ पर दराज था और सैन मेरी नाक से अमोनिया की बोतल लगाया हुआ था। उसकी बू मुझे होश में लाई थी। सर फोड़े की तरह दुख रहा था और जहां कील का चपटा सिरा लगा था वहां से खाल फट गई थी और निकलने वाला खून फौरन ही जम गया था। जब मैं उठने लगा तो सैन ने मुझे उठने से रोका, मगर मैं उसका हाथ झटक कर खड़ा हो गया। वहां डेविड, जैनी और मार्क भी थे, अलबत्ता कर्नल और बासु नजर नहीं आ रहे थे। मैंने वहशतज़दा लहजे में पूछा, उषा कहाँ है? जैनी आगे आई और नरमी से बोली, कर्नल और बासु उसके पीछे गए हैं, वो उसे ले आएंगे। डेविड का चेहरा साकित था। मैंने उसकी तरफ देखा। डेविड शाह, अगर उषा ना आई ना तो उसका हिसाब तुम्हें देना होगा। वो अभी नहीं मिलेगी, लेकिन वो जिंदा रहेगी और तुम्हें वापस मिलेगी, उसने सुकून से कहा। तुम अपने सितारों का झाड़ने की कोशिश कर रहे हो? मैंने अपनी कनपट्टी दबाते हुए तल्ख लहजे में कहा, मैंने हकीकत बयान की है। दूसरे जो हो चुका, मैं और तुम उसे लौटा नहीं सकते। मैं तकदीर के लिखे की बात नहीं कर रहा, मैं तुमसे हिसाब लेने की बात कर रहा हूं। मैंने उसकी तरफ उंगली उठाई। मेरी इस मुश्किल की बराह रास्त जिम्मेदारी तुम पर आती है डेविड शाह। प्लीज, इस वक्त तुम्हें रिलैक्स और ट्रीटमेंट की जरूरत है, जैनी ने कहा और मेरा हाथ थामकर मुझे मेरे खैमे तक लाई। मैंने मज़ाहमत नहीं की। उषा के यूं जाने से मुझे धचका लगा था। मैंने उससे कहा था कि मैं उसकी हिफाजत करूंगा और वो मुझ पर एतमाद करती थी, मगर मैं उसे नहीं बचा सका। जैनी मुझसे कुछ कह रही थी। उसने मेरी कनपट्टी के जख्म को साफ करके पट्टी भी चिपका दी थी। बाहर से आवाजें तो नहीं आ रही थी, मगर मुझे लगा कि शायद कर्नल और बासु वापस आए हैं। मैं बाहर निकला तो वो सचमुच आ गए थे और डेविड की पेशेंगोई दुरुस्त साबित हुई थी कि उषा नहीं मिलेगी। अगरचे मुझे उसकी बातों पर एतबार नहीं था, क्योंकि उषा को उनके साथ ना पाकर मेरा दिल डूबने सा लगा और मुझे लगा कि अब वो कभी नहीं मिलेगी। कर्नल आगे आया और सपाट लहजे में कहा, सॉरी शहबाज, हम उनके पीछे गए, मगर बर्फानी आदमी कहीं ज्यादा तेज साबित हुआ। वो उषा को लेकर एक घाटी में उतर गया, जबकि हमें उसमें उतरने का रास्ता भी नहीं मिला। कितना तेज रफ्तार हो सकता है? वो एक इंसान जितना ही भाग सकता है, और फिर उसने उषा को भी उठा रखा होगा। तुम लोगों ने कोशिश ही नहीं की उसको बचाने की। कर्नल खामोश हो गया। उसके चेहरे पर निदामत थी और बासु हस्बे मामूल बेतासुर खड़ा था। तूफान की शिद्दत में कमी आई थी, या फिर मेरे अंदर जारी तूफान के सामने उसकी शिद्दत कम लगने लगी थी। कर्नल ने कुछ देर के बाद कहा, सोचा भी ना था कि वो ऐसे मौसम में हमला करेगा। उसके लिए मौसम मामूल की बात है। तुम इस गलतफहमी का शिकार मत हो जाना कि वो एक को ले गया है तो दोबारा नहीं आएगा। वो अपने इलाके में किसी की मदाखलत बर्दाश्त नहीं करता। फिर आएगा और बार बार आएगा, और जब तक सबको ले नहीं जाएगा, फिर आएगा और बार बार आएगा, जब तक सबको ले नहीं जाता या मार नहीं डालेगा। तुम कैसे कह सकते हो? कर्नल ने बदले हुए लहजे में कहा, मैंने इस दरिंदे के बारे में सुना था। जैसा सुना था उससे कहीं ज्यादा खतरनाक पाया। कैसे वो सबके दरमियान से उषा को ले गया और तुम लोग मुंह देखते रह गए। कर्नल झंझला गया। मैंने कहा ना कि वो बहुत तेज रफ्तार था, हम उसका पीछा नहीं कर सके। रफ्ता रफ्ता मेरा उबाल कम होने लगा। मैंने कुछ देर के बाद कहा, अगर तुम लोगों के पास निगरानी के आलात हैं तो निकाल लो, वरना देर हो गई तो वो फिर किसी और को ले जाएगा या मार डालेगा।
زینی ویسے تو بہت بے خوف اور تیز عورت تھی، ڈیوڈ شاہ کی بیٹی کو ایسا ہی ہونا چاہیے تھا، مگر اس وقت وہ بھی خوفزدہ نظر آئی۔ اس نے مجھ سے پوچھا، وہ اوشا کو اور دوسرا کو کیوں لے جائے گا؟ بھوک، انسان کی طرح اسے بھی پیٹ کی اور جنس کی بھوک ہوتی ہے، انسان سے وہ دونوں طرح کی بھوک مٹا سکتا ہے۔ زینی کی آنکھیں پھیل گئیں، تو تمہارا مطلب ہے کہ وہ انسان سے بھی تعلق قائم کر سکتا ہے؟ میں نے سر ہلایا۔ میں ایسے فرد کو جانتا ہوں جو برفانی آدمی کی مادہ کی زیادتی کا شکار ہو چکا ہے، اس کی قسمت تھی کہ وہ مرنے سے بچ گیا، ورنہ مادہ نے کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ میری بات نے زینی کو مزید سہما دیا۔ سچی بات تھی کہ ڈیوڈ شاہ کی پیشن گوئی کے باوجود مجھے اوشا کی زندگی کا یقین نہیں رہا تھا۔ راجہ عمر دراز نے رانا ویاس کے حوالے سے جو کہانی سنائی تھی، اس کے مطابق اسے لے جانے والی برفانی آدمی کی مادہ تھی، اور وہ رانا ویاس سے اظہار عشق کرتی رہی جب تک کہ وہ مرنے والا نہیں ہو گیا۔ پھر برف والے نے اس کی جان اس درندے سے چھڑائی، مگر اوشا عورت تھی اور اسے لے جانے والی مادہ تھی، تو اوشا اس کے لیے بیکار تھی اور وہ اسے مار دیتی۔ ہاں، اگر اسے لے جانے والا نر ہوتا تو اوشا کی زندگی کی توقع کی جا سکتی تھی، مگر اس کی بچت بہت بڑی قیمت کے بدلے ہوتی، اور شاید اسی وجہ سے اس کی جان بچ جاتی کہ اس کے پاس آنے والا برفانی آدمی اس کے زہر کا شکار بن جاتا، اور اس کا بھی امکان تھا کہ وہ مرنے سے پہلے اوشا کو مار دیتا۔ اس کی جناتی قوت کے سامنے دھان پان سے اوشا کی کوئی حیثیت نہیں تھی، وہ ایک ہاتھ مار کر اسے موت کے گھاٹ اتار دیتا۔ سوچے میرے دماغ میں آوارہ بگولوں کی طرح گھوم رہی تھی، ان سے پیچھا چھڑانے کے لیے میں دوسری طرف متوجہ ہوا۔ کرنل اور مارک ایک بیگ سے کچھ آلات نکال رہے تھے اور انہیں خیموں کے آس پاس لگا رہے تھے، پھر ان آلات کو تاروں سے آپس میں ملانے لگے۔ ان ڈش اینٹینا نما آلات کو ایک چھوٹے سے کمپیوٹر سے منسلک کیا جا رہا تھا۔ ڈشوں کا رخ چاروں طرف وہ کر رہے تھے۔ میں ڈیوڈ کے پاس آیا اور اس سے مطالبہ کیا، مجھے کو ہتھیار چاہیے، تمہیں یا پارٹی کے کسی دوسرے فرد کو ہتھیار نہیں مل سکتا۔ یہاں ہتھیار رکھنے کا مجاز صرف میں، کرنل اور باسو ہیں۔ تم لوگ کسی کی حفاظت کی ذمہ داری نہیں لے سکتے ہو، مگر اسے ہتھیاروں سے محروم ضرور رکھ سکتے ہو۔ اگر میرے پاس کوئی ہتھیار ہوتا نا تو وہ درندہ اتنی آسانی سے اوشا کو نہیں لے جا سکتا تھا۔ ڈیوڈ کچھ دیر مجھے دیکھتا رہا، پھر نرمی سے بولا، تم زیادہ فکر مند ہو رہے ہو، تمہارے جیسے آدمی کے عزائم بلند ہونے چاہیے۔ ایک معمولی لڑکی کے لیے فکر مند ہونا تمہیں زیب نہیں دیتا۔ میں معمولی آدمی ہوں، غالباً تم مجھے اپنے لیول کا آدمی سمجھ رہے ہو۔ اس بحث کو چھوڑو، یہ بتاؤ مجھے ہتھیار دے رہے ہو یا نہیں؟ میں نے بتایا ہے نا کہ یہاں ہتھیار صرف 3 آدمی رکھ سکتے ہیں۔ میں اپنی جھنجھلاہٹ پر قابو پانے لگا۔ یہاں برف سار میں اور برفانی آدمی کے خطرے کے ہوتے ہوئے ہمارا آپس میں لڑنا مناسب نہیں تھا۔ میں نے اوزاروں میں سے چن کر ایک بڑی سی کلہاڑی نما ہتھوڑی نکال لی۔ بوقت ضرورت یہ بھی اچھا ہتھیار ثابت ہو سکتا تھا۔ طوفان کی شدت میں کمی آئی تھی، مگر ہوا میں اڑتے باریک برف کے ذرات میں کوئی کمی نہیں آئی تھی، اور ان کی وجہ سے حد نگاہ 100 فٹ بھی نہ تھی۔ میں کرنل کے پاس آیا تو وہ لیپ ٹاپ نما آلہ لے کر بیٹھا ہوا تھا اور اس کی اسکرین پر کچھ دیکھ رہا تھا۔ اسکرین پر سرخ دھبے حرکت کر رہے تھے۔ کرنل نے اسکرین کی طرف اشارہ کیا، سرخ دھبے زندہ انسان ہیں۔ میں نے گنا، ان کی تعداد 7 تھی۔ کرنل وسط میں تھا اور باقی سب بکھر گئے تھے۔ ڈیوڈ اور زینی ایک جگہ تھے، مارک، سین اور باسو 3 الگ الگ سمتوں میں تھے۔ میں نے پوچھا، فرض کرو وہ دوبارہ آتا ہے تو یہ آلات اسے کتنی دور سے دیکھ لیں گے؟ ویسے ان کی رینج 1 کلومیٹر ہے، مگر اس موسم میں رینج گھٹ گئی ہوگی۔ ویسے سنو مین کا جسم بڑا ہوتا ہے، اس لیے وہ انفرا ریڈ کا منبع ہوگا، اسے خاصی دور سے نظر آ جانا چاہیے۔ ڈیوڈ اپنے خیمے میں چلا گیا تھا کیونکہ باہر سردی کی شدت بہت زیادہ تھی۔ مارک نے برانڈی کی بوتل نکال لی تھی۔ وہ، سین، کرنل اور باسو اس بوتل سے باری باری چسکی لگا کر خود کو گرم کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ میرے پاس خود کو گرم رکھنے کے لیے کچھ نہ تھا، چائے کافی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ زینی بھی آ گئی، اس نے برانڈی لی اور مجھ سے کہا، تم نہیں پیتے ہو، لیکن اس موسم میں یہ ضروری ہے۔ موسم ایسا ہو یا ویسا، میں نے کبھی اس حرام چیز کے بارے میں سوچا بھی نہیں۔ عجیب ہو تم لوگ، کچھ ایسے پیتے ہیں کہ مغرب والے بھی کیا پیتے ہوں گے، اور کچھ ایسے بھاگتے ہیں جیسے یہ موت ہو۔ دوسروں کے بارے میں میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ ہاں، میں کسی صورت استعمال نہیں کر سکتا۔ تمہیں یاد ہے جب تم نے رفیع شاہ کے اکسانے پر مجھے شراب پینے پر مجبور کیا تھا تو کیا ہوا تھا؟ ہاں، تم نے اس کے کپڑے اور قالین کا ستیہ ناش کر دیا تھا۔ حالانکہ اس ٹائم میں تمہارے قابو میں تھا، اور اگر پی لیتا تو مجھے امید ہے یہ میرا گناہ شمار نہیں ہوتا۔ اس کے باوجود اوپر والے نے مجھے محفوظ رکھا۔ زینی کا منہ بن گیا۔ ہم دونوں کرنل کے پاس ہی کھڑے تھے اور میں کبھی کبھی اسکرین پر نظر ڈال لیتا تھا۔ ایک بار میں نے اسکرین کی طرف دیکھا تو مجھے شبہ ہوا کہ دھبوں کی تعداد زیادہ لگ رہی تھی۔ اسی لمحے کرنل نے بھی یہ بات محسوس کر لی۔ اس نے جلدی سے گنا، 1 2 3 6 7 8 برفانی آدمی، میں نے کہا، اور زینی تیزی سے ڈیوڈ شاہ کی طرف لپکی۔ اسے اپنے باپ کی فکر نہیں تھی، بلکہ وہ اس کے پاس موجود ہتھیار لینے گئی تھی۔ میں اور کرنل اندازہ لگانے کی کوشش کر رہے تھے کہ برفانی آدمی کہاں ہو سکتا ہے۔ ایک دھبے کے بارے میں مجھے شبہ ہوا اور میں نے کہا، یہ ہو سکتا ہے۔ وہ دھبا ذرا بڑا تھا۔ کرنل نے نفی میں سر ہلایا، یہ باسو ہے۔ مگر اسی لمحے بڑا دھبا ایک چھوٹے دھبے پر جھپٹا اور طوفان کے شور میں ایک چیخ سنائی دی۔ میں اور کرنل اچھل پڑے۔ کرنل نے اسکرین سے سمت کا اندازہ لگایا۔ مارک، اس نے کہا اور اس طرف کو دوڑا۔ میں اس کے پیچھے تھا۔ اڑتے ذرات منظر میں حائل تھے، اور جب تک ہم اس جگہ پہنچے جہاں مارک تھا تو وہاں برف پر سوائے خون کی سرخی کے کچھ اور باقی نہیں رہا تھا۔ میں اور کرنل کچھ اور آگے گئے، مگر جیسے ہی عقب میں
कैंप नजरों से ओझल हुआ। मैं रुक गया। बस, इससे ज्यादा आगे जाना मुनासिब नहीं है। वो मार्क को ले गया है। मेरा ख्याल है हम उसके लिए कुछ नहीं कर सकते। तुमने खून का धब्बा देखा है? वो इतना बड़ा है जो किसी जानलेवा जख्म से खून निकलने की सूरत में बन सकता है। हमें वापस जाना होगा। ऐसा ना हो बर्फानी आदमी दूसरे सिम से हमला कर दे या उसके और भी साथी हों। बात कर्नल की समझ में आ गई। हम वापस आए। सबको पता चल गया था कि मार्क भी गायब हो गया है। वो सब अब कैंप में थे। कर्नल ने जब खून के बड़े धब्बे के बारे में बताया तो सबके चेहरे सुध गए। मैंने डेविड से कहा, यह दूसरा खून है जो तुम्हारी इस अहमकाना मुहिमजोई की नजर हुआ है। मगर वो जरा भी शर्मिंदा ना हुआ। पुरसुकून लहजे में बोला, यह ऐसी मुहिम है कि इसके लिए मैं अपनी और जैनी समेत सबकी कुर्बानी देने को तैयार हूं। अपने आप को तुम शौक से कुर्बान करो, लेकिन मैं कुर्बानी का बकरा नहीं हूं। प्लीज, ये आपस में लड़ने का टाइम नहीं है। जैनी ने एक बार फिर सालिस का किरदार अदा किया। हाँ, ये वक्त उस दरिंदे के हाथों एक एक करके मारे जाने का है। ये बात अपने बाप को समझाओ जो मुझे हथियार देने को तैयार नहीं है। मार्क भी इसी वजह से मारा गया कि वो मुसल्ला नहीं था। कर्नल ने झुककर डेविड के कान में कुछ कहा। उसने नफी में सर हिलाया। मेरा अंदाजा था कि कर्नल ने हथियार पॉलिसी के हवाले से बात की थी, मगर डेविड अपने मौक़िफ़ पर कायम था। इस दौरान में तूफान की शिद्दत में कमी आने लगी और 10 मिनट में हवा की शिद्दत बहुत कम हो गई। उड़ते ज़र्रात की मिकदार में कमी आने से हद निगाह बढ़ने लगी और ऊपर बादल फटे तो सूरज निकल आया। टेम्परेचर भी बेहतर होने लगा। बासु और सैन मिलकर खैमे पैक करने लगे। ये आसानी से खुल और बंद हो जाने वाले खैमे थे। जब तक खैमे पैक हुए मौसम तकरीबन साफ हो गया। बासु और सैन मिलकर खैमे पैक करने लगे। ये आसानी से खुले और बंद हो जाने वाले खैमे थे। जब तक खैमे पैक हुए मौसम तकरीबन साफ हो गया था। हवा ना होने के बराबर रह गई थी और सर्दी भी कम हुई थी। बरसने वाली बारिश ने मार्क के खून और बर्फानी आदमी के पैरों के निशान मिटा दिए थे। हम ये अंदाजा करने से भी कासिर थे कि वो उसे कहाँ ले गया था, लेकिन मेरा अंदाजा दुरुस्त साबित हो रहा था। अगर हमें मारना मकसूद था तो बर्फानी आदमी को मार्क की लाश ले जाने की जरूरत नहीं थी। वो उसे खुराक के तौर पर इस्तेमाल करने के लिए ले गया था। यही बात जैनी के भी जहन में थी। वो मुझसे बोली, तुमने ठीक कहा था, वो आदमखोर भी है। उन मानों में नहीं, असल में उसे यहाँ खाने के लिए जो भी मिलेगा वो खाएगा। माय गॉड, ये इतना खतरनाक भी हो सकता है। उसने साबित कर दिया है। मैंने कहा, मार्क की कमी से सबके हिस्से में आने वाला सामान बढ़ गया था। अब मुझे भी सामान उठाना पड़ा था, जबकि मेरे पास अपने साथ उषा का सामान भी था। कमी सिर्फ एक खैमे की हुई थी जिसे बर्फानी आदमी ने फाड़कर बेकार कर दिया था। मैंने उषा के बैग से उसका सामान निकालकर अपने बैग में ठूंसा, क्योंकि अब मुझे पुश्त पर सामान का बैग उठाना था और अपना बैग में हाथ में रखता। तैयार होकर हम यूं रवाना हुए कि सबसे आगे कर्नल और डेविड शाह थे। उनके पीछे मैं और जैनी थे, जबकि सबसे पीछे बासु और सैन थे। हर टोली के दरमियान 10 गज का फासला था। हम रस्सियों से मुंसलिक थे। जैनी जरा देर में हाँपने लगी। नरम बर्फ पर चलना इतना दुश्वार होता है, ये मुझे आज पता चला। अगर हम इसकी इस्तेमाल करें तो बहुत तेजी से सफर कर सकते हैं। उसने नफी में सर लाया। पापा इसकी इस्तेमाल नहीं कर सकते। तुम्हारे पापा तो कुछ भी नहीं कर सकते, मगर यहाँ आ जरूर सकते हैं। मैंने ठंडी सांस ली। अगर जिद्दी आदमी ताकतवर भी हो तो दूसरों को किस मुश्किल में डाल सकता है। मेरी बात पर वो किसी कदर झंझला गई। अब बस भी करो, कब तक इसी बात को लिए बैठे रहोगे? मेरे लिए सबसे अहम बात यही है, जब भी मेरी बारी आई डेविड शाह को हिसाब देना होगा। मैंने तलखी से कहा। हर पार्टी में कम से कम एक मुसल्ला फर्द मौजूद था। जैनी के पास शॉटगन थी। पीछे बासु के पास उसकी जिसामत के लिहाज से बनाई गई शॉटगन थी, जबकि कर्नल और डेविड शाह दोनों ही मुसल्ला थे। मैंने गौर किया तो बर्फानी आदमी ने दोनों बारी गैर मुसल्ला आदमी को निशाना बनाया था। उषा बेशक खैमे में थी, मगर मार्क खुली जगह उसका निशाना बना था। अगर वो चुनकर गैर मुसल्ला अफराद को निशाना बना रहा था तो उससे दो बातें सामने आती थी। एक ये कि वो असलहा और उसकी हलाकत खेजी से वाकिफ था। दूसरे, मैं और सैनब खतरे में थे। हम दोनों ही गैर मुसल्ला थे। सांस लेने के लिए हवा अब भारी थी और मेरा अंदाजा था कि हम खासे नीचे आ गए थे। शायद ये जगह सतह समंदर से 10,000 के आसपास थी। उस वक्त दोपहर के 12 बज रहे थे और तूफान ने कई घंटे ज़ाया किए थे। आज के दिन वादी के किनारे पहुंचना मुश्किल लग रहा था। 2 बजे हम एक जगह रुके। सैन ने हल्का फुल्का लंच कराया। उसने सुबह ही सैंडविचेस बना लिए थे, जो उस वक्त हल्के गर्म करके सबको दिए थे। मैं कर्नल के पास बैठा था। मैंने उसको अपने खदशे से आगाह किया। स्नोमैन अब तक गैर मुसल्ला अफराद को लेकर गया है। मैं जानता हूँ। इसका मतलब है अगली बारी मेरी या सैन की हो सकती है। यू डोंट वरी, इस बार हम पूरी तरह होशियार हैं। मुझे फिक्र है, क्योंकि तुम लोगों की तमाम तर होशियारी सिर्फ अपने लिए है। जब बासु चट्टान से लटक रहा था तब भी तुम लोग इत्मीनान से तमाशा देख रहे थे। तुम डेविड शाह के लिए अहम तरीन फर्द हो, उसने हंसते से कहा, इसलिए तुम्हारी हर कीमत पर हिफाजत की जाएगी। देखते हैं, मैंने खुश्क लहजे में कहा और उसके पास से उठ गया। हमने खुली जगह पड़ाव डाला था, जहां से चारों तरफ दूर तक देखा जा सकता था। गालिबन बर्फानी आदमी की वजह से यहाँ रुके थे, मगर वो भूल रहे थे कि उसके पास बहुत वक्त था। यहाँ हमें रात भी गुजारनी थी और जब हम वादी के किनारे पहुंचते तो वहां बर्फानी आदमी के लिए घात लगाने की बेशुमार जगह थी। वह अहमक नहीं था कि दिन दिहाड़े और खुली जगह पर हम पर हमलावर होता। उसने दोनों बार जितनी होशियारी से वार किया था, उससे उसकी हैवानी जहानत वाज़ेह थी। वो दूर से हमारी निगरानी कर रहा था।
जहां उसे हम नहीं देख सकते थे मगर वो हमें देख सकता था और वह हमारा ताक़ुब करता जब तक कि उसे अगला वार करने का मौका नहीं मिलता। लंच और आराम के वक्फे के बाद हमने दोबारा सफर शुरू किया। 6 बजे के करीब हम खुली जगह से हटकर एक जरा तंग दर्रे में सफर करने लगे। अब बुलंदी की तरफ हम जा रहे थे मगर यह दर्रा किसी पहाड़ी चोटी तक नहीं जाता था बल्कि शायद किसी सतह मुर्तफा को दरमियान से काटता था। उसके दोनों तरफ ऊंची होती ढलानें थी और मुझे याद आया कि शायद वो गड्ढे थे जिनमें एक में राजा उमर दराज वापसी के वक्त गिर गया था और बर्फानी आदमी की मादा उसे निकालने की कोशिश करती रही थी। मैंने कर्नल और दूसरों को यहाँ मौजूद गढ़ों से खबरदार किया। कर्नल ने पूछा, कैसे गढ़े? कहना मुश्किल है कि किस किस्म के गढ़े हो सकते हैं क्योंकि ये ग्लेशियर भी नहीं है जिनके नीचे दरारें हों। कर्नल ने सबको होशियार रहने को कहा और हम आगे बढ़े। अब तारीकी करीब थी क्योंकि सूरज पहाड़ों के पीछे जा चुका था। कुछ देर के बाद हमें लाइट्स ऑन करना पड़ती। गढ़ों से बचने के लिए सब आगे बढ़ने से पहले छड़ी से बर्फ दबा कर देखते और फिर उस पर कदम रखते। मैं भी ऐसे ही कर रहा था। एक बार मैंने एक जगह को छड़ी से दबाया तो वो मुझे ठोस लगी मगर जब मैंने कदम रखा तो एक लम्हे को डगमगा गया। मुझे लगा नीचे से बर्फ सरक रही है मगर जब वो अपनी जगह कायम रही तो मैं समझा कि मेरा पाँव फिसला था। मैं आगे बढ़ गया मगर चंद गज आगे गया होऊंगा कि अकब से बर्फ के टूटने की आवाज आई। उसके साथी ज़ैनी को झटका लगा। वो तेजी से पीछे गई। उसके बाद रस्सी से मैं बंधा हुआ था। मैंने जमीन में पाँव जमाने की कोशिश की मगर मैं भी पीछे गया और जमीन पर गिरा। रस्सी बहुत जोर से खींची थी। नींद तारीकी की वजह से मैं देखने से कासिर था कि हुआ क्या है। फिर जिस तरह मैं तेजी से खींचा था उसी तरह अचानक रुक गया। रस्सी का जोर खत्म हो गया था। मैंने उठते हुए पीछे देखा तो उसी जगह मुझे बर्फ में गड्ढा दिखाई दिया जहां मेरा पाँव डगमगाया था। ज़ैनी गड्ढे के बिल्कुल पास थी और अगर वो भी गड्ढे में जाती तो मैं भी खींचा चला जाता। बासु और सैन गायब थे। इसका मतलब था वही गड्ढे में गिरे थे और रस्सी से मुंसलिक होने की वजह से हम भी खींचे चले गए थे मगर गड्ढा बड़ा नहीं था इसलिए हम रुक गए। डेविड और कर्नल भी खींचे चले आए थे मगर उन्हें ज्यादा रगड़ना नहीं पड़ा था। डेविड तो गिरा भी नहीं था। मैंने अपने लिबास से टॉर्च निकाली और रस्सी अलग करता हुआ गड्ढे की तरफ बढ़ा। ज़ैनी ने भी उठकर खुद को रस्सी से अलग कर लिया था। बज़ाहिर वो ठीक लग रही थी इसलिए मैंने उसकी खैरियत नहीं पूछी। मैंने गड्ढे में रोशनी डाली तो सैन बासु के पास बैठा हुआ था और वो तहमे दराज था। मैंने आवाज दी, सब ठीक है? नहीं। सैन ने ऊपर देखा। मेरा ख्याल है इसकी पिंडली की हड्डी टूट गई है। यह नहायत तशवीशनाक खबर थी। बासु हमारी टीम का सबसे मजबूत रुकन था और वही नाकारा हो गया था। मैंने रोशनी में गड्ढे का जायजा लिया। यह तकरीबन 12 फुट गहरा था और उसका कतर 8-9 फुट था। तय टूटने से अंदर अच्छी खासी बर्फ गिरी थी और गड्ढा खासी हद तक भर गया था। मैंने किनारों पर कुल्हाड़ी मारी तो मजीद बर्फ अंदर गई। सैन चिल्लाया, ये क्या कर रहे हो? बर्फ अंदर गिर रही है। फिक्र मत करो, तुम बर्फ में दफन नहीं होगे, मैंने कहा और बर्फ गिराने का अमल जारी रखा। मैं इस बात को यकीनी बना रहा था कि टूटने वाली कोई तह बाकी ना रहे जिस पर किसी का कदम जाए और वो भी अंदर गिर जाए। दूसरे जितनी बर्फ अंदर जाएगी गड्ढे की तह उतनी ही ऊंची होगी। ज़ैनी मेरा साथ देने लगी। जरा देर में किनारों पर जमी सारी बर्फ नीचे चली गई। सैन समझ गया और गिरने वाली बर्फ को वो एक तरफ जमा कर रहा था। वो उसकी मदद से तह की बुलंदी बढ़ाकर बाहर आने में आसानी पैदा कर रहा था। कर्नल और डेविड आ गए। कर्नल नीचे जाना चाहता था मगर मैंने उसे रोक दिया। तुम्हारा ज़ैनी और डेविड शाह का बाहर रहना जरूरी है। अब तुम बर्फानी आदमी से सचमुच होशियार हो जाओ। अगर वो पास है तो ये हमला करने का बेहतरीन वक्त होगा। यह सुनते ही वो बासु को भूल गए। उन्होंने अपने हथियार और लाइट्स निकाल ली। मैंने किनारे पर कील ठोकी और उससे रस्सी बांधकर नीचे उतरा। 2.5-3 फुट तक बर्फ जमा होने से तय की ऊंचाई बढ़ गई थी और मुझे खास दुश्वारी पेश नहीं आई। नीचे उतरकर मैंने बासु को देखा जो टॉर्च की रोशनी में अपनी बाएं पिंडली का मुआयना कर रहा था। नीचे गिरते हुए उसका बायां पांव तह में मौजूद पत्थर से टकराया था। मोटी ऊनी पतलून का वस्ती हिस्सा नोकीला हो रहा था। उसकी एक हड्डी लाजमी टूट गई थी और खाल फाड़कर बाहर निकल आई थी मगर आफरीन है जो उसके चेहरे पर दर्द की मामूली सी भी झलक हो। मैंने कहा, मुझे अपना पाँव देखने दो। उसने सर हिलाया और घुटने से पकड़कर पाँव मेरी तरफ किया। मेरी नजर एक लम्हे के लिए उसके मुहिब शॉटगन की तरफ गई मगर उसने इस हालत में भी उसे नहीं छोड़ा था। मैंने उसका भारी भरकम जूता पकड़ा और जोर लगाकर उसका पाँव खींच लिया। उसके चेहरे पर चंद लम्हे के लिए कर्ब की लहर आई मगर उसका पाँव सीधा हो गया और पतलून में जो सिरा सा उभरा था वो गायब हो गया। फिर मैंने उसकी पतलून ऊपर घुटने तक बमुश्किल चढ़ाई। नीचे उसने मोजा भी पहना हुआ था और वो खून आलूद हो रहा था। मोजा ना सिर्फ बहुत मोटा बल्कि तंग भी था। उसने पिंडली को जकड़ लिया था। मैंने हाथ फिर कर देखा। मुझे लगा कि टूट जाने वाली हड्डी अपनी जगह पर बैठ गई थी। अब उसमें नोक महसूस नहीं हो रही थी। मैंने मुनासिब नहीं समझा कि मोजा हटाकर जख्म का मुआयना करने की कोशिश करूं। इस कोशिश में हड्डी दोबारा अपनी जगह से हट सकती थी। यह सिंपल फ्रैक्चर था। अगर वो किसी आबादी में होता और उसे मेडिकल एड मिल जाती तो वो चंद हफ्तों में ठीक हो जाता मगर इस बर्फानी वीराने में यह बहुत बड़ा हादसा था, तकरीबन जानलेवा। मैंने कर्नल से कहा, मेडिकल पैक दो। मेडिकल पैक में तिब्बी इमदाद का सामान था। कर्नल ने अपने बैग से पैक निकालकर नीचे उछाल दिया। मैंने उसे कैच किया और अंदर से खोलकर पहले जख्मों को साफ करने वाला टेंचर निकाला। ये जमता नहीं है और सख्त तरीन सर्दी में भी माले हालत में रहता है। मैंने उसे मोजे के ऊपर हिस्से जख्म वाली जगह पर डाला। बासु का जिस्म एक लम्हे को ऐठा। उसे खासी तकलीफ हुई मगर अब इन्फेक्शन का खतरा कम हो गया था।
پھر میں نے فریکچر کے لیے مخصوص رکھی ہوئی لکڑیاں نکال کر انہیں باسو کے پاؤں پر رکھا اور مضبوط پٹی سے باندھ دیا۔ میں نے پٹی سخت رکھی مگر اتنی بھی نہیں کہ نیچے کا دوران خون رک جائے۔ پھر انفیکشن اور درد سے بچانے والی کیپسول اسے انرجی ڈرنک کے ساتھ دیے۔ اس دوران میں سین باہر چلا گیا تھا اور مزید برف آس پاس سے جمع کر کے نیچے گرا رہا تھا۔ رفتہ رفتہ اس نے ایک زینہ سا بنا لیا۔ میں نے رسی باسو کی بیلٹ سے منسلک کی اور اوپر جا کر اسے سین اور کرنل کی مدد سے باہر کھینچ لیا۔ ڈیوڈ ایک طرف خاموش کھڑا تھا۔ مجھے معلوم تھا کہ وہ باسو کے بارے میں سوچ رہا ہوگا۔ باسو کام کا آدمی تھا مگر اب اس کی حیثیت ایک لنگڑے ہو جانے والے گھوڑے سے زیادہ نہیں رہی تھی۔ ماحول تقریباً تاریک ہو گیا تھا مگر آسمان صاف تھا۔ اگر چاند نکل آتا تو کسی قدر روشنی ہو جاتی۔ باسو کو اب سہارا دینا ہوگا، میں نے ڈیوڈ سے کہا۔ کیسے؟ اس کا وزن بہت زیادہ ہے اور پھر ہمارے پاس سامان بھی ہے۔ وہ سپاٹ لہجے میں بولا۔ ہمیں کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا۔ کرنل ہماری طرف آیا اور بولا، میرا خیال ہے اب ہمیں سلیج بنا لینی چاہیے۔ میں چونکا، تمہارے پاس سلیج ہے؟ ہاں، لیکن اسے تیار کرنا پڑے گا۔ سلیج ہے تو پہلے استعمال کیوں نہیں کی؟ پہلے ضرورت نہیں تھی اور پہاڑوں پر اسے استعمال نہیں کیا جا سکتا، ایسے ہی علاقوں میں استعمال کیا جاتا ہے، کرنل نے کہا اور ایک بیگ سے سلیج کا سامان نکالنے لگا۔ یہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں بٹی ہوئی سلیج تھی جس کے بیشتر حصے فائبر گلاس سے بنے ہوئے تھے۔ کرنل تیزی اور مہارت سے کام کر رہا تھا۔ ان لوگوں نے روشنیاں نکال کر یوں چاروں طرف رخ کر کے لگا دی تھی کہ کوئی 100 گز تک کوئی بھی چیز حرکت کرتی تو فوراً نظروں میں آ جاتی۔ میں نے ڈیوڈ سے کہا، ہم یہیں کیوں نہ قیام کر لیں؟ آگے ایک جگہ ہے جہاں ہمیں غار ملیں گے، ہم وہاں زیادہ محفوظ ہوں گے۔ مجھے یاد ہے کہ راجا اور پھر ڈیوڈ شاہ نے بھی کبھی ان غاروں کا ذکر کیا تھا۔ غار ہمیں برفانی آدمی سے محفوظ رکھ سکتے تھے مگر ساتھ ہی کسی حملے کی صورت میں ہم محصور ہو کر رہ جاتے۔ بہرحال باخبری میں محصور ہونا بے خبری میں مارے جانے سے بہتر تھا، اس لیے میں نے ڈیوڈ سے اتفاق کیا۔ باسو اس حالت میں بھی اپنی شارٹ گن سنبھالے پہرے داری کے فرائض انجام دے رہا تھا۔ میں ڈیوڈ کے پاس سے ہٹا تو زینی اس کے پاس پہنچ گئی اور دونوں باپ بیٹی میں سرگوشیوں میں کسی موضوع پر تبادلہ خیال ہونے لگا۔ مجھے لگا زینی کسی بات پر اصرار کر رہی تھی اور ڈیوڈ انکار کر رہا تھا۔ اس سفر میں بہت کم ایسے مواقع آئے جب ڈیوڈ نے کسی معاملے میں کسی دوسرے سے اتفاق کیا ہو، ورنہ وہ زیادہ تر اپنی ہی چلاتا تھا۔ اس وقت بھی وہ یہی کرا تھا۔ زینی مایوسی کے عالم میں اس کے پاس سے ہٹ گئی، وہ کچھ برہم ہو رہی تھی۔ سلیج تیار ہوئی تو باسو اور اضافی سامان جو باسو نے اٹھایا ہوا تھا اس پر بار کیا گیا۔ میں نے پوچھا، اسے کھینچے گا کون؟ تم اور سین۔ کرنل نے کہا، میں کس خوشی میں ذمہ داری اٹھاؤں؟ دوسری صورت میں ہم مجبور ہوں گے کہ باسو کو یہیں چھوڑ جائیں۔ ڈیوڈ شاہ نے کہا، اب اسے لے جانے کی دوسری صورت نہیں ہے۔ میں ہتھیار استعمال کرنے کے لیے آزاد رہنا چاہتا ہوں۔ ویسے تم فکر مت کرو، زیادہ بوجھ نہیں ہوگا کیونکہ باسو عقب سے اپنی چھڑی برف میں گاڑ کر دھکا دے گا۔ کرنل نے کہا، باسو کو یہاں چھوڑ کر جانا خلاف انسانیت ہوتا اور ڈیوڈ نے چالاکی سے بندوق میرے شانے پر رکھ دی تھی۔ مجبوراً میں نے سین کے ساتھ مل کر سلیج کو کھینچنا شروع کیا۔ اس میں آگے کی طرف 2 چوڑی بیلٹس تھیں جنہیں کمر اور شانوں کے ساتھ باندھ کر سلیج کھینچنا آسان ہو جاتا۔ ہمارے ہاتھ آزاد تھے۔ کرنل نے ٹھیک کہا تھا کہ بوجھ اتنا زیادہ محسوس نہیں ہو رہا تھا اور باسو بھی عقب سے برف میں چھڑی گاڑ کر سلیج کو آگے دھکیلنے میں مدد دے رہا تھا، ساتھ ہی وہ عقب سے نگرانی بھی کر رہا تھا۔ سلیج پر اس طرح لائٹیں نصب کی گئی تھیں کہ اس کے پیچھے اور دائیں بائیں دور تک روشنی ہو رہی تھی۔ سامنے کی طرف ہم نے روشنیاں کی ہوئی تھیں۔ سب سے آگے کرنل تھا، اس کے پیچھے زینی اور ڈیوڈ ساتھ ساتھ چل رہے تھے۔ میں نے دیکھا اب کرنل کے شانے پر ایک خودکار رائفل بھی نظر آ رہی تھی۔ رات کے 8 بج گئے تھے اور کم سے کم میرے پیٹ میں چوہے دوڑ رہے تھے۔ میں نے ڈیوڈ سے کہا، غار یہاں سے کتنی دور ہے؟ تقریباً 2 میل کی دوری پر۔ اس رفتار سے ہم آدھے گھنٹے میں وہاں پہنچ جائیں گے۔ آدھے گھنٹے میں تو نہیں لیکن پون گھنٹے میں ہم ان غاروں کے پاس تھے۔ یہ چھوٹی ٹیلے نما پہاڑیاں تھیں جن کے اندرونی حصے کھوکھلے ہونے سے غار وجود میں آئے تھے۔ ان کے دہانے اوپر سے آتی برف میں چھپ جاتے تھے اور گرمیوں میں جب برف کم ہوتی تو یہ نمایاں ہو جاتے۔ ایک لائن میں 3 دہانے تھے۔ ڈیوڈ نے وسطی غار کی طرف اشارہ کیا، یہ سب سے بڑا اور بہترین ہے۔ کرنل نے اندر جانے سے پہلے تینوں کو معائنہ کرنے کو کہا۔ اس نے فاسفورس اسٹک ہلا کر اندر پھینکی تو ان کی روشنی سے غار اندر سے روشن ہو گئے اور کرنل مختلف زاویوں سے جھانک کر ان کا اندر سے معائنہ کرنے لگا۔ چند منٹ بعد اس نے کلیئر کا سگنل دے دیا۔ پہلے وہ وسطی غار کے اندر گیا، پھر اس نے ڈیوڈ شاہ کو بلایا۔ زینی، میں، سین اور باسو باہر تھے۔ چاند کی تھوڑی روشنی تھی کہ ہم آس پاس دیکھ سکتے تھے۔ میں دیکھ رہا تھا کہ دہانہ اتنا بڑا نہیں کہ سلیج اس میں باسو سمیت جا سکے۔ باسو کو الگ سے لے جانا پڑتا یا وہ خود جاتا۔ کرنل اور ڈیوڈ کو اندر گئے تقریباً 5 منٹ ہوئے تھے اور ابھی تک ان کی واپسی نہیں ہوئی تھی۔ جب 10 منٹ ہو گئے تو میں نے اندر جھانکا، کیا ہمیں باہر ہی رکھنے کا ارادہ ہے؟ وہ دونوں کسی چیز پر جھکے ہوئے تھے۔ کرنل نے مڑ کر مجھ سے کہا، ہوشیار رہو، یہ جگہ برفانی آدمی کے استعمال میں ہے۔ یہ سن کر میرے جسم میں سنسنی کی لہر دوڑ گئی۔ میں نے بدمزگی سے کہا، تم اب بتا رہے ہو؟ پھر پلٹ کر زینی اور سین کو ہوشیار کیا، ہر طرف دیکھو، کرنل کہہ رہا ہے یہ غار برفانی آدمی کا مسکن ہے۔ 1 منٹ کے بعد کرنل باہر آیا، اندر گڑھے میں مارک کی لاش ہے۔ یہ سن کر سب کو دھچکا لگا۔ میں نے کہا، اس کا مطلب ہے وہ بھی آس پاس ہے؟ بالکل۔ اس نے لاش گڑھے میں تقریباً چھپا دی تھی مگر مارک کی جیکٹ کا کونا باہر رہ گیا اور وہ مجھے نظر آ گئی۔ میں نے برف ہٹائی تو نیچے مارک کی لاش موجود تھی۔ اب ہم کیا کریں گے؟ زینی نے پوچھا۔
ہم یہی قیام کریں گے۔ ڈیوڈ نے کہا، اور برفانی آدمی، اس کا کیا ہوگا؟ اس کا علاج بھی ہمارے پاس ہے، سامان اندر لے چلو۔ ڈیوڈ نے حکم دیا، پر اندر ایک لاش موجود ہے۔ وہ لاش ہمیں کچھ نہیں کہے گی۔ باہر کھڑے رہنا بھی عقل مندی نہ تھی، لہٰذا ہم اندر آ گئے۔ غار کے اندر بھی برف تھی اور یہاں جا بجا برفانی آدمی کے قدموں کے نشان تھے۔ برف سخت تھی مگر ان پر وزنی پاؤں آنے سے برف دب گئی تھی اور یوں اس پر نشان آ گئے تھے۔ یہ نشان عام آدمی کے پاؤں جیسے مگر اس سے تقریباً دگنے بڑے تھے۔ مارک کی لاش گڑھے میں موجود تھی۔ کرنل نے اس کے اوپری جسم سے برف ہٹا دی تھی۔ برفانی آدمی نے اس کی گردن ادھیڑ دی تھی۔ اس کی پوری جیکٹ سامنے سے سرخ ہو رہی تھی۔ یہ منظر خاصا خوفناک تھا۔ زینی نے منہ پھیر لیا۔ میں نے کرنل سے کہا، اسے دفنا دینا ہی بہتر ہوگا۔ نہیں، پہلے برفانی آدمی کا سدباب کرو۔ ڈیوڈ نے حکم دیا تو کرنل سر ہلاتا باہر نکل گیا۔ اس دوران میں سین ایک کونے میں اپنا کچن لگا رہا تھا۔ اچانک مجھے خیال آیا کہ اگر برفانی آدمی مارک کی لاش یہاں لایا تھا تو اسے اوشا کو بھی یہیں لانا چاہیے تھا۔ میں باہر جانے لگا تو ڈیوڈ نے مجھے روکا۔ ابھی باہر مت جاؤ، مجھے اوشا کو دیکھنا ہے۔ ممکن ہے برفانی آدمی اسے بھی یہاں لایا ہو۔ اوشا یہاں نہیں ہے اور اس وقت تمہارا باہر جانا تمہارے لیے خطرناک ہو سکتا ہے۔ مجھے برفانی آدمی کی پرواہ نہیں، خطرہ دوسرا ہے۔ باہر کرنل بارودی سرنگیں لگا رہا ہے۔ میں حیران رہ گیا، بارودی سرنگیں؟ ہم خاص طور سے اس خطرے سے نمٹنے کے لیے اپنے ساتھ بارودی سرنگیں بھی لائے ہیں، اس لیے میں تمہیں باہر جانے سے روک رہا ہوں۔ اوکے، میں باہر نہیں جاؤں گا، لیکن دہانے تک تو جا سکتا ہوں نا؟ ہاں۔ میں دہانے تک آیا اور باہر جھانکا تو کرنل ٹیلے کی دیوار کے ساتھ سرنگ نصب کرا تھا۔ میں نے آہستہ سے آواز نکال کر اسے متوجہ کیا۔ اس نے میری طرف دیکھا اور اشارے سے پوچھا کہ کیا ہے۔ میں نے اسے جوابی اشارے سے پاس آنے کو کہا۔ اس نے انگلی سے 1 منٹ رکنے کو کہا اور اپنا کام مکمل کر کے محتاط انداز میں دہانے تک آیا۔ کیا ہے، تم باہر کیوں آئے ہو؟ مجھے اوشا کا خیال آیا ہے، شاید برفانی آدمی اسے بھی یہاں لایا ہو۔ میں نے پہلے ہی باقی 2 غاروں کا جائزہ لیا ہے، وہ خالی ہیں، وہاں کوئی نشان بھی نہیں ہے۔ ممکن ہے آس پاس کوئی اور جگہ بھی ہو۔ اس وقت باہر کا جائزہ لینا بہت خطرناک ہو سکتا ہے، کرنل نے اندر آتے ہوئے کہا۔ مجھے یقین ہے اگر برفانی آدمی باہر موجود نہیں بھی ہے تو وہ جلد یہاں آنے والا ہے۔ میرا بھی یہ خیال تھا مگر اوشا کا خیال مجھے بے چین کرا تھا۔ اگرچہ کرنل کہہ رہا تھا کہ اس نے باقی 2 غار دیکھ لیے ہیں مگر میں اس کی بات پر آنکھ بند کر کے یقین نہیں کر سکتا تھا۔ دوسری طرف وہ باہر بارودی سرنگیں لگا چکا تھا اور ان کی پوزیشن سے صرف وہی واقف تھا۔ اگر میں باہر جاتا اور میرا قدم کسی سرنگ پر آ جاتا تو میں مارا جاتا۔ کرنل نے جان بوجھ کر غار کے دہانے پر برف جمع کی تھی جیسے اسے چھپانے کی کوشش کی گئی ہو۔ اس کا مقصد برفانی آدمی کو ہوشیار کرنا تھا تاکہ وہ براہ راست اندر آنے کی کوشش نہ کرے اور باہر گھومے پھرے۔ اس طرح کسی بارودی سرنگ پر اس کا پاؤں آنے کا امکان زیادہ ہو جاتا۔ میں نے سوچا اور فی الحال چپ ہو گیا۔ دہانے کی نگرانی باسو کر رہا تھا۔ اس کے ساتھ کرنل اور زینی بھی مسلح اور چوکنا تھے۔ سین اپنے کام میں مصروف تھا۔ ڈیوڈ آرام کر رہا تھا۔ میں نے کرنل سے پوچھا، ان بارودی سرنگوں کی قوت کیا ہے؟ ایک انسان کو بہت زیادہ نقصان ہو سکتا ہے، اس کا آدھا دھڑ اڑ جائے گا، مگر ایک برفانی آدمی بھی بچ نہیں سکے گا۔ اگر وہ نہ مرے تب بھی حرکت کے قابل نہیں ہوگا۔ سین نے ٹیونا فش کے ٹن نکالے اور برنر پر اس کے قتلے فرائی کرنے لگا۔ اس کے ساتھ خشک نان تھے جو راشن میں ساتھ آئے تھے۔ گرم کرنے پر یہ نرم اور تازہ ہو جاتے تھے۔ وہ قتلے فرائی کر کے باری باری سب کو گرم نان کے ساتھ پیش کرا تھا۔ کھانے کے بعد گرم کافی تھی۔ آج نوڈلز اور چائے نہیں بنی تھی کیونکہ وہ ہنگامی حالات میں تھے، اس لیے پیٹ بھرنا اولین ترجیح تھی۔ ایک عدد لاش کی موجودگی میں بھی کسی نے کھانے میں کوتاہی نہیں کی تھی۔ غار بند ہونے کی وجہ سے اندر سے اتنا سرد نہیں تھا اور جب ہم یہاں آئے اور پھر برنر جلا تو اندر کا ٹیمپریچر مزید بہتر ہوا تھا۔ یہاں ہمیں خیمے کو ضرورت نہیں تھی، اس لیے نیچے ترپال بچھا کر اسی پر سلیپنگ بیگ بچھا لیے تھے۔ کیونکہ پہرے داری میں میرا کوئی حصہ نہیں تھا اس لیے میں کافی پیتے ہی اپنے سلیپنگ بیگ میں گھس گیا۔ آج سفر نہ صرف طویل بلکہ اعصاب شکن بھی رہا تھا۔ یکے بعد دیگرے پیش آنے والے حادثات نے طبیعت کو بدمزہ کر دیا تھا۔ میں سو جانا چاہتا تھا تاکہ جب کوئی ہنگامی موقع آئے تو میں تازہ دم ہوں۔